अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान इकॉनमी वॉच के लेटेस्ट एडिशन में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। नाज़रीन, आज के रनडाउन में दो तीन चीज़ें जो हैं वो काफ़ी अहम हैं। सबसे पहले आज एक बड़ी खबर, लिबनान के वज़ीर आज़म साद अल हरैरी ने इस्तीफ़ा दे दिया। उनका ये इस्तीफ़ा उनकी हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ आवाम के उठ जाने की वजह से हुआ। पुरतशद्दुद मुज़ाहरे और जो सूरत हाल बनी उसके ऊपर उनका इस्तीफ़ा। दैन उसके बाद इस वक्त आप समझते हैं पूरे मुल्क में इस वक्त जो हमारी ताजिर बिरादरी जो है वो हड़ताल के ऊपर है, शटर डाउन है उनका, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और फिर एट प्रेजेंट पाकिस्तान की इकॉनमी आज खड़ी कहां पर है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले अपने गेस्ट पैनल का आपसे तारुफ कराते चलूं। आज कराची के साथ मौजूद हैं मुआशी तज्जियाकार अतीकुर रहमान साहब। अतीक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। DSNG लिंक पे कराची से हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर कैसर बंगाली, माहिर मुआशरात हैं। डॉक्टर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। इस्लामाबाद स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनरल सेक्रेटरी ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान जनाब नईम मीर साहब। मीर साहब काफी खबरों में आजकल। मीर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और डॉक्टर इकराम उल हक, माहिर टैक्स उमूर, दुबई से इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। डॉक्टर साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। जैसे कि मैंने कहा, सबसे पहले हम बात करेंगे लिबनानी वजीर आजम साद अल हरैरी की हुकूमत के खिलाफ, उनकी मुआशी पॉलिसीज के खिलाफ अवाम उठ खड़ी हुई। और 15 रोज से वहां पे हमने देखा कि मुजाहरे जो कि पुरतशद्दुद रंग इख्तियार कर चुके थे, वो मुजाहरे जारी। देन उसके बाद आज उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उनका ये इस्तीफा महंगाई, करप्शन और अवाम मुखालिफ हुकूमती पॉलिसीज के नतीजे में वहां पे जो एजिटेशन और मुजाहरे वहां पे देखे गए, उसके बाद ये हुआ। और सूरत हाल कुछ ये हो गई थी कि बैंकों ने दिवालिया होने के डर से, दिवालिया होने के खौफ से वहां पर काम बंद कर दिया था। साद अल हरैरी जो लिबनान के 2 मरतबा वजीर आजम रहे और उनका ये जो टेन्योर रहा वो तकरीबन 5 साल पर मुश्तमिल था। 5 साल वो लिबनान के वजीर आजम रहे। उनके वालिद रफीक अल हरैरी जो हैं वो भी 2 मरतबा लिबनान के वजीर आजम मुंतखब हुए। पॉइंट जो है वो इस्टेब्लिश करने का वो ये है कि एक वालिद साहब और उसके बाद ये साद हरैरी, मौरूसी सियासत लिबनान में, और फिर दूसरी चीज ये कि अच्छा खासा इन दोनों लोगों को वक्त मिला, ये वहां पे वो इकदामात क्यों नहीं कर पाए। और फिर ज़ाहिर है उसी तनाजुर में हम तीसरी मईशतों को भी देखते हैं, अपने हालात को भी उसमें हम देखते हैं, क्योंकि हमारे यहाँ भी बड़ा महंगाई के ऊपर जो है वो वावेला मचा है। हमारे यहाँ भी करप्शन का, प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि करप्शन पाकिस्तान में बहुत ज्यादा है। डॉक्टर कैसर बंगाली साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगा, ऐसा क्या हुआ लिबनान में, ऐसा क्या रहा वहां की हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज जो अवाम उठ खड़े हुए? लेबनान वाहिद मुल्क नहीं है जहां ये मुजाहरे हुए हैं। चिले में भी हो रहे हैं, इक्वाडोर में भी हो रहे हैं। हर जगह अब अवाम जो है एक नाहमवारी और गैर मुनसिफाना निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़ी हो रही है। अर्जेंटीना में तो सोशलिस्ट हुकूमत इलेक्शन जीत गई है, सदर जो है सदारती उम्मीदवार। तो ये जो नाहमवारी के ख़िलाफ़ ये मुहिम है। बाकी चीज़ें वैसे ही मीडिया ने मिला दी हैं। और ये नाहमवारी जो है, ये न्यू लिबरल पॉलिसीज़ जो हैं IMF, वर्ल्ड बैंक की, ये उनका नतीजा है। न्यू लिबरल पॉलिसीज़ में ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन ये सारा शामिल है। और पाकिस्तान में भी बड़े इसके अलमबरदार रहे हैं न्यू लिबरलिज़म के। ये उनके ख़िलाफ़ मुजाहरे हैं कि इनकी पॉलिसीज पे अमल करते हुए इस सूरत हाल तक पहुंच जाती है जो सूरत हाल है। डॉक्टर इकराम उल हक भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर इकराम साहब, इस वक्त जो सूरत हाल पे बात की जा रही है, लिबनान में वजीर आजम साद अल हरैरी ने इस्तीफा दे दिया और 15 दिन से उनके खिलाफ जो है वो पुरतशद्दुद मुजाहरे जो है वो हो रहे थे। वहां पे मुआशी नाहमवारी के खिलाफ, वहां पे सोशल इंजस्टिस के खिलाफ, वहां पे हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज में नाकामी के खिलाफ। डॉक्टर कैसर बंगाली जो है उनका ये कहना है कि ये न्यू लिबरल पॉलिसी या न्यू लिबरलाइजेशन की जो पॉलिसीज हैं, जिसमें आप ग्लोबलाइजेशन की बात करते हैं, आप प्राइवेटाइजेशन की बात करते हैं, ये सब उसका किया धरा है। डॉक्टर इकराम, आप मुत्तफिक हैं? जी बिल्कुल सही फरमा रहे थे कैसर बंगाली साहब के उन ममालिक में जहाँ जहाँ भी ये प्रोग्राम आए हैं वहाँ कोई भी आपने देखा कि कामयाब मॉडल नजर नहीं आता, बल्कि कुछ सालों के बाद ही
وہاں پہ chaos کی سچویشن پیدا ہو جاتی ہے. کچھ پاکستان دیکھیں کہ 12-13 دفعہ جو میجر IMF پروگرام میں جانے کے بعد آپ ہماری اکانومی کے بیسک اسٹرکچر میں کوئی تبدیلی نہیں آئی بلکہ اس سے خرابی پیدا ہوئی, اور اس کے نتیجے میں جو خوشحالی ہوتی تھی یہاں پہ وہ بھی انہوں نے عوام سے چھین لی اور ان کو ایک ٹیکسوں کی بھرمار کر کے اور وہاں پہ ایسا نظام قائم کیا جس سے آہستہ آہستہ اقتصادی قوتوں کو فائدہ پہنچتا ہے. جو وہاں امیر طبقات ہوتے ہیں وہ تو امیر ہی رہتے ہیں, اور آپ نے دیکھا کہ سطح غربت سے نیچے کتنے لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں بھی دھکیل دیے گئے ہیں. اور یہ جو نئی پالیسی IMF کے پروگرام میں ہے وہاں تو انہوں نے ٹیکسوں کا ایسا نظام قائم کر دیا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں تو اب مڈل کلاس جو پہلے ذرا ایکسلنٹ ہوتی تھی وہ بھی اب رو رہی ہے, اور ان کے اوپر مہنگائی کا بوجھ جو ہے وہ اس قدر زیادہ ہے, اور ریاست اتنی بے حس ہے ان کی پالیسیوں کے پیچھے میں آئی. ابھی نہیں پوچھ سکے آپ فری ایجوکیشن جس وعدہ آپ نے آرٹیکل 25 میں کیا اس کے امپلیمنٹ کیوں نہیں کرتے ہیں. فری ہے آپ جو ہے وہ کیوں نہیں پیدا کرتے ہیں. آپ کے یہاں کیوں جو ہے وہ یونیورسل پینشن کا نظام نہیں ہے. کیا ٹیکسوں کا مقصد صرف یہ ہوگا کہ وہ آپ کا ڈیفیسٹ وہ بھی نہیں کم ہوگا, اور وہ آپ دن بہ دن جو ہے ٹیکسوں کی برباد کر کے کیا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں آپ. اس کو تو دیکھیے نا, اگر ہمارا فسکل ڈیفیسٹ بھی کم نہیں ہوا اور لوگوں کی زندگی بھی آرام ہوئی. سر آ جاتے ہیں اسی طرف ذرا ان ڈیٹیل میں آئیں گے. پہلے میاں عتیق صاحب یہاں پر موجود ہیں. عتیق صاحب, جو IMF, ورلڈ بینک اور دیگر لینڈر ایجنسیز ہیں ان کی پالیسیز اس وقت جو میرے دونوں گیسٹ ہیں وہ اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ یہ جو جن ریفارمز کی بات کی جاتی ہے کیا الٹیمیٹ صورتحال یہ ہوتی ہے جو لبنان کی. ہمیں تو ہمیشہ یہ کہا گیا کہ IMF کہتا ہے آپ اپنا معاشی قبلہ درست کیجئے, آپ اپنی اکانومی کو ڈاکیومنٹ کیجئے, یہ ساری چیزیں ہمیں کہی جاتی ہیں. عتیق صاحب, جہاں تک صورتحال ہے لیبنان کی اور آپ نے پھر معاشی کنڈیشنز پہ بات کری تو یہ بالکل کلیئر ہے کہ اس دنیا میں کچھ نہ کچھ پرابلمز کہیں نہ کہیں ہو رہے ہیں, اور اس کی ریزنز پہ میں آؤں گا. دیکھیے چلی میں لیٹسٹ بہت سارے پرابلم آئے, لیبنان ہے, اس کے علاوہ عراق میں ہوا ہے, اس کے علاوہ ہانگ کانگ میں ہو رہا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اکنامک سلو ڈاؤن کی وجہ سے آہستہ آہستہ بجائے اس کے کہ اکنامی امپروو ہو وہ ایک طرف سے اکنامک کولیپس کی طرف جاتی ہے. جب اکنامک کولیپس کی طرف جاتی ہے تو اس میں ڈیٹرمنٹ فیکٹرز کیا ہوتے ہیں, اس میں ایک بہت ہی کلیدی کردار ورلڈ بینک نے اور IMF نے ادا کیا ہے. میں نے ہمیشہ کہا ہے پاکستان کی اکنامی کے لیے کہ گوئنگ ٹو IMF از فیٹل, اور جب اس کا حشر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے, وہ یہ صرف کوشش نہیں کرتے کہ لوگوں کے کنٹری کے ٹیکس برڈنز کم ہوں, ان کے بورنگ لیمٹس کم ہوں, ان کی ڈیٹ سروسنگز کم ہوں, ان پہ قرضے کم ہوں, بلکہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ لونز میں اضافہ ہوتا چلا جائے. آپ کو لیٹسٹ ایگزامپل پاکستان کا نظر آ رہا ہے, اس میں آپ کو یوٹیلیٹی ریٹس, الیکٹرک ٹیرفس, آپ دیکھ رہے ہیں لوگوں کا کیا اثر ہو گیا اس کی وجہ سے. اور جب آپ دیکھتے ہیں کہ گورنمنٹ کی بورنگ, ایکسٹرنل بورنگ جو ہے وہ $91 بلین پہ کھڑی ہے اس وقت بھی, جس میں IMF بھی ہے, اور انٹرنل بورنگز کو آپ لے لیں تو وہ بھی آپ کو نظر آتی ہے کہ وہ ٹریلینز آف روپیز میں. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ IMF کے آنے کے بعد جس قسم کے ڈکٹیشنز آئے اس میں سب سے برا ڈکٹیشن پاکستان کے لیے تھا کہ آپ نے اپنی مانیٹری پالیسی میں اپنے انٹرسٹ ریٹس کو ٹوٹلی بڑھاتے چلے گئے. ایک سال کے اندر آپ نے 100% ہائیک دیا انٹرسٹ ریٹ میں, جس کی وجہ سے کیا ہوا کہ ایکسیس ٹو فائنانس, SMEs اور بورنگ مطلب یہ وہی IMF ہے, یہ وہی IMF ہے جو ڈار صاحب کو الاؤ کر دیتا ہے ان کے 5 سال کے ٹینیئر میں کہ وہ ڈالر کو 105 کے اوپر فریز رکھیں, جبکہ IMF کے ریلیجن میں ہے کہ وہ فلیکسیبل ایکسچینج ریٹ کو لے کے چلتا ہے. لیکن وہاں پہ حالات کچھ اور تھے, آج حالات کچھ اور ہیں. ہم نے دیکھا ایک سال کے اندر 30-34-35% جو آپ کی کرنسی جو ہے وہ ڈی ویلیو ہو چکی ہے, جس کے بعد صورتحال آپ کے سامنے. بہرحال پلس اور مائنس دونوں اس چیز کے, ان کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. بڑھتے ہیں دوسرے مدے کی طرف, اور وہ انتہائی اہم چیز جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے پاکستان کی ٹریڈر کمیونٹی ہے, تاجر برادری ہے, وہ اس وقت سراپا احتجاج ہے. آج اور کل بھی ان کی سٹرائک ہوگی. آج کی سٹرائک ان کی کیسی رہی؟ اس بیچ میں انہیں مدعو بھی کیا گیا مشیر خزانہ کی طرف سے. جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ بھی آج ثالثی کا کردار ادا کرنے آئے, مذاکرات کرنے آئے, لیکن بات وہاں نہیں بنی. اس دوران IMF کا وفد بھی اسلام آباد میں, اور کچھ میڈیا پہ خبریں یہ بھی چل رہی تھی کہ شاید تاجر رہنما جو ہیں ان کی IMF سے, ان کے لوگوں سے ملاقات کرائی جائے یا بات کرائی جائے. ایسے میں حکومت جو ہے وہ اس بیچ میں پھنسی ہوئی ہے کہ ایک طرف IMF کی جو ہے وہ کڑی شرائط ہیں اور دوسری طرف FATF. اب
मामला कहां पे जाके सुलझता है, क्योंकि मईशत की दस्तावेजी की तरफ हमें जाना है। ठीक है, ताजिरों के जो भी मसाइल हैं वो अपनी जगह पे, लेकिन अल्टीमेटली हमें इकोनॉमी को डॉक्यूमेंटेशन की तरफ जाना है। आज पूरे दिन क्या हुआ ये जानेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो में नईम मीर साहब, जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान। जी मीर साहब, आज क्या रहा, क्या रिस्पॉन्स रहा आज आपकी स्ट्राइक का? देखें जी, जहाँ तक तो स्ट्राइक का ताल्लुक है तो पूरे मुल्क में जो है वो हड़ताल हुई है और ये कवर की है आपके कैमरे की आंख ने। और कराची से लेके खैबर तक जो कमर्शियल मीटर होल्डर्स हैं, जो दुकानदार हैं, जो लाखों की तादाद में हैं, हमारे ख्याल से कमो बेश 40 से 45 लाख ताजर जो हैं, उन्होंने आज यक ज़बान होकर हुकूमत की डॉक्यूमेंटेशन की पॉलिसीज़ को रद्द किया है, हुकूमत की टैक्सेशन की पॉलिसीज़ को रद्द किया है और हुकूमत को एक दफ़ा फिर ये पैगाम दिया है कि जो वो तरीक़ाकार टैक्स कलेक्ट करने का अपना रहे हैं IMF के ईमा पर, वो उन्हें काबिल कबूल नहीं है। वो टैक्स देना चाहते हैं, वो डॉक्यूमेंट करना चाहते हैं इकॉनमी को, लेकिन जो प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म आप बता रहे हैं उस पर पूरा उतरना आम ताजर के बस की बात नहीं है। लिहाजा हमें डेडलॉक अभी कहाँ है सर? डेडलॉक अभी कहाँ है शनाख्ती कार्ड के मामले पे? देखिए जी, डेडलॉक तो शनाख्ती कार्ड के मामले पे बड़ा ऑब्वियस है, लेकिन असल मसाइल तो वो हैं जो शनाख्ती कार्ड की फराहमी से जुड़े हुए हैं और वो मसाइल जो हैं वो हमने डिटेल डिस्कशन में लाए हैं, लेकिन उनका कोई मुनासिब हल जो है वो हमें हुकूमत या FBR की तरफ से नहीं दिया गया। अब मिसाल के तौर पर अगर हम शनाख्ती कार्ड अपनी ख़रीदो फरोख्त पर देते हैं, उसकी शर्त को कबूल कर लेते हैं, तो उसका नतीजा ये निकलेगा कि हमारी तमाम की तमाम जो टर्नओवर है वो अनर्थ हो जाएगी। जब हमारी तमाम टर्नओवर और बिजनेस अनर्थ हो जाएगा तो हमें 1.5% की शरह से आप इनकम टैक्स लगा देंगे। हमारा जो खालिस मुनाफा है वो 1% से ज़्यादा नहीं है, तो हम 1.5% की शरह से इनकम टैक्स अदा करने से कासिर हैं। यही वजह है कि हमने इन्हें कहा है कि इनकम टैक्स की शरह 0.25% कर दी जाए, तो हमारी भले ही हमारी सेल्स जो हैं वो अनर्थ हो भी जाएं तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिकॉज हम नुकसान करके घाटा खा के तो टैक्स अदा नहीं कर सकते, अपने मुनाफे में से टैक्स ज़रूर दे सकते हैं। और ये जो टैक्स होगा ये भी तकरीबन 35% की शरह तक पहुंच जाएगा। ठीक है, जो 0.25% पॉइंट आ गया आपका। यहाँ पे और भी चीजें आपसे पूछूंगा, लेकिन पहले इसी के ऊपर दूसरा वो आता हूँ मैं, दूसरे पॉइंट पे भी आता हूँ। शनाख्ती कार्ड के बाद जो है मैं चाह रहा हूँ कि जरा पॉइंट टू पॉइंट इसको डिस्कस कर लें। पूरा पैनल हमारे यहाँ पे इस वक्त मौजूद है। डॉक्टर इकरामुल हक, डॉक्टर कैसर बंगाली, रहमान साहब और नईम मीर साहब। एक छोटे से ब्रेक की तरफ, और ब्रेक के बाद डॉक्टर इकराम से हम जानना चाहेंगे कि क्या मसाइल हैं, हुकूमत की क्या मजबूरियां हैं और आज ये मामला इतना जो है वो इस संगीन लेवल तक क्यों आ गया। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी कि ये मामला इतना इस नहज तक क्यों पहुंचा, क्या मसाइल हैं। डॉक्टर इकरामुल हक साहब, ये शनाख्ती कार्ड वाला मामला जो है वो आके अटका हुआ है, इस वक्त हुकूमत की क्या मजबूरी है और आप क्या समझ रहे हैं कि यार कोताही किसकी है सबसे पहले? जी देखिए, कोताही तो हुकूमत की है, क्योंकि आप चाहते हैं कि ओवरनाइट वो काम करे जो पिछले 10-12 साल में आपने खुली छूट दे थी और आपने कहा कि हमें प्रिवेंटिव टैक्सेस खाती हैं और उसी से हमारा गुजारा हो जाएगा। और आपको सबसे बिजली के जितने भी आपको पता है कमर्शियल जितने भी कनेक्शन थे उसके ऊपर आपने बेइंतहा होल्डिंग टैक्स लगाया हुआ था। इन लोगों पर भी लगाया हुआ था जो काबिल टैक्स आमदनी जो है वो नहीं कमाते। अब उस साइड को तो वो देखते नहीं है कि उसमें ये एक ऐसा प्रोपेगेंडा किया जाता है कि शायद जो हमारे यहाँ दुकानदार हैं वो टैक्स नहीं दे रहे थे, जबकि सूरत हाल अगर दूसरों पर देखी जाए तो बहुत से ऐसे दुकानदार जो काबिल टैक्स आमदनी नहीं कमा रहे थे, उनसे बहुत हैवी होल्डिंग टैक्स किया जा रहा था। और उसके नतीजे में लोगों को ये तासुर मिला कि इनकम टैक्स की दरअसल एक इनकम टैक्स बन चुका है और अब हमें रिटर्न देने की कोई जरूरत नहीं है। अब आप सडनली कह रहे हैं हमें रियल इनकम को टैक्स करना है। भाई आप जरूर करें, रियल इनकम का टैक्स करें, मगर आप होल्डिंग हटा दीजिए। लोगों के ऊपर आगे इतना बोझ है, आप उनका जो कैपिटल है वर्किंग वो डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। आप जो माशी तरक्की की मुहिम है उसकी तरफ देखिए हम कहाँ जा रहे हैं। कौन सा मुल्क है दुनिया में जो ये चाहेगा
کہ اس کے بعد ترقی رک جائے اور ٹیکس بڑھ جائے. ہوتا یہ ہے کہ آپ ترقی کی جو ہے شرح آتے ہیں اس سے جاب سے کریٹ ہوتی ہیں, گڈس سے زیادہ اکانومی ایکسپینڈ کرتی ہے, اکانومی ایکسپینڈ کرتی ہے, اور اس میں ظاہر ہے کہ وہ سلسلہ شروع ہوتا ہے. عتیق صاحب یہ ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں, نعیم صاحب ہمارے بہت اچھے دوست ہیں, لیکن اختلافات ہمارے ان سے بھی ہیں, اور سب سے بڑا اختلاف یہی ہے کہ جب پورا پاکستان یا کم از کم جو آرگنائز سیکٹر, جو کارپوریٹ سیکٹر, جو تنخواہ یافتہ طبقہ جو ہے وہ ٹیکس ایٹ سورس ڈیڈکشن ہوتی تو ان کی کیوں نہیں ہوتی؟ یہ ظاہر ہے کہ یہ سوال میں آپ کی طرف بھی رکھتا ہوں. عتیق صاحب اس وقت جو ڈرائیو لے کے حکومت چل رہی ہے وہ کس حد تک جسٹیفائیڈ ہے, کس حد تک صحیح ہے, اور اس کی ہینڈلنگ اور مس ہینڈلنگ کیا دیکھ رہے ہیں آپ عتیق صاحب؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ڈاکومنٹیشن آف دا اکانومی بہت ضروری ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں. ٹیکس نیٹ پہ تو لوگوں کو آنا ہی پڑے گا. ہم اپنے آپ کو سیو نہیں کر سکتے, ٹیکس سے اپنے آپ کو بچا نہیں سکتے. ٹیکس نیٹ پہ تو آنا ہوگا. اگر ٹیکس نیٹ پہ نہیں آئیں گے تو ریونیو کلیکشنز نہیں ہوں گی, اور ریونیو کلیکشنز نہیں ہوں گی تو پھر ٹریڈ ڈیفیسٹس کی طرح ہمارے فسکل ڈیفیسٹس رہیں گے, کرنٹ ایکسپینڈیچرز بڑھتے رہیں گے, اور گورنمنٹ بورو کرتی رہے گی, اور یہ قرضے باہر سے اور اندر سے سب سے حکومت کو چلے. بات ساری کیا ہے, مسئلہ یہ ہے کہ جو ٹیکس کلیکشن سسٹم ہے ہمارے یہاں وہ بڑا کمپلیکیٹڈ ہے, اور دوسری بات یہ کہ یہ انکوالیٹیٹو بھی ہے. رسپیکٹ ٹو دا ٹیکس پیئر نہیں اویلیبل ہم لوگوں کو. جہاں تک ٹیکس کلیکشن کا تعلق ہے, اس کی جو ڈاکومنٹیشن اور اس کا جو گھیراؤ ہے وہ بہت زیادہ ہے. اس کو سمپلیفائی کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ بالفرض فکس ٹیکس لگانے جا رہے ہیں تو اس فکس ٹیکس کو بھی آپ جیسے کہ ابھی بتا رہے تھے وہ اس کو سمپلیفائی کرنا ہے, اس کو ایزی کرنا ہے. بکس پہ بکس بنانا, منشی رکھنا, کتابیں مینٹین کرنا, یہ سب کچھ ایک عام تاجر نہیں کر سکتا. یہ جن لوگوں نے اس وقت ہڑتال کی ہوئی ہے وہ تاجر یہ سارے بکس مطلب عام سب ختم ہو جائے گا, ٹیکس کنسلٹنسی جو ہے وہ چمک جائے گی. ڈفرینٹ قسم کے ٹیکس بکس, بالکل ہمارے یہاں کوئی 18-19 قسم کے تو ٹیکس کلیکٹرز آتے ہیں. کس کس کو ڈیل کیا جائے, کس سے بات کی جائے, کس کس کے ڈاکومنٹ رکھے جائیں, کس کی بک آف اکاؤنٹ رکھی جائے, یہ سب پاسبل نہیں. کمپلیکیٹڈ سسٹم آف ٹیکس کلیکشن کو ایزی بنانے کی ضرورت ہے, اور اس کو ایزی بنا کر آئی ایم شیور بڑے ایزیلی ہمارے ریونیو کلیکشنز کو اس کو اتنا گنگی ذرا آبزرویشن لیتے ہیں. آبزرویشن اس وقت ڈاکٹر قیصر بنگالی صاحب, جو عدلیہ کی بھی سامنے آئی کہ ایک دفعہ یہ آپ ایف بی آر کو ختم کر دیں اور پھر دیکھیں کتنا ٹیکس آپ کا جمع ہوتا ہے. بات کی گئی کہ 80% آپ کا انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں اور 20% ڈائریکٹ ٹیکسز ہیں. اس 20% ڈائریکٹ ٹیکسیشن کے لیے 22-23 ہزار ملازمین. یہ ہم ایک بگڑے ہوئے نظام سے ہم چیزوں کو صحیح کرنا جا رہے ہیں. کیا یہ ہماری سمت, نیت کی بات نہیں کر رہا, سمت ہماری صحیح ہے؟ ایک فرسودہ نظام سے ہم چاہ رہے ہیں کہ چیزیں صحیح ہوں. یقیناً ایف بی آر ایک بہت بڑا ہاتھی ہے, اس کو اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے, لیکن جو بنیادی مسئلہ اس وقت معیشت کا ہے وہ ایف بی آر کے اصلاح کا نہیں ہے. بنیادی مسئلہ یہ ہے, اور اس حوالے سے میں عتیق صاحب سے مکمل اختلاف کرتا ہوں کہ ڈاکومنٹیشن بہت ضروری ہے. آپ تمام بزنسز کی ڈاکومنٹ کر دیں, لیکن ڈاکومنٹ کے نتیجے میں بزنسز بند ہو جاتے ہیں تو آپ کوئی چیز حاصل نہیں کرتے. پروڈکشن کو بڑھانا, ایکسپورٹس کو بڑھانا, روزگار کو بڑھانا, یہ پرائمری آبجیکٹیوز ہیں. ڈاکومنٹیشن صرف ایک سبسیڈری آبجیکٹیو ہے. ہم نے الٹا کر دیا سب کچھ. اور ٹیکس ریونیو جمع کرنا بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ اولین آبجیکٹیو نہیں ہونا سر. جو اسٹیبل اکانومیز ہیں میری بات اچھا ٹھیک ہے, میری بات مکمل ہونے دیں. معیشت بہت کمزور ہے اور گنجائش نہیں ہے مزید ٹیکس کلیکٹ کرنے کی. جہاں ریفارم کی ضرورت ہے, اصلاحات کی ضرورت ہے, وہ ایکسپینڈیچر سائٹ پہ ہے. حکومت کے اچھے غیر ضروریاتی اخراجات جو ہے وہ بوجھ ہے اس معیشت کے اوپر. ٹیکس نہیں دینا بوجھ نہیں ہے اس وقت جو اچھا ٹھیک. اب یہ بھی فرمائیے گا کہ جو ویسٹرن کنٹریز ہیں, جو اسٹیبل اکانومی ہے, جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, کیا وہاں پہ کتنا پورشن ہوتا ہے انڈاکومنٹڈ اکانومی کا؟ چلے ازیوم کر لیں کہ 100% ڈاکومنٹڈ ہے, لیکن ہمیں اپنے معیشت کے حوالے سے اور اپنی جو اسٹرکچر ہے اس کے حوالے سے, یہاں جو دکاندار ہے, آپ کے ملک میں لٹریسی ریٹ آپ دیکھ لیں, جو پڑھے لکھے ہیں جنہوں نے میٹرک کیا ان کو بھی 4 لائن لکھنی نہیں آتی ہے, ان سے آپ مقابلہ نہ کریں کہ ویسٹ میں ڈاکومنٹیشن کیا ہے اور ہم وہی ڈاکومنٹیشن یہاں لائیں گے. ٹھیک ہے.
अतीक साहब से की भी बात हो गई हमारी। अच्छा, नईम मीर साहब, आप बताइए कि कुछ वो मामला जो हैं आप लोग मेरे ख्याल से चाह रहे हैं कि आप फिक्स टैक्स की तरफ आ जाएं, हुकूमत ऐसे नहीं चाह रही, मामला अटके हुए क्यों हैं? किस बात के ऊपर इतनी ज्यादा कि ये स्ट्राइक होना कोई अच्छी बात नहीं है? आपको पता है कि रेवेन्यू का कितना बड़ा नुकसान है, ट्रेडिंग एक्टिविटीज का कितना बड़ा नुकसान है, बहुत बड़ा नुकसान है ये। देखें जी, मेरी तो बातों की जो वजाहत करनी थी वो आपके एक तज्जिया कार यहाँ बैठे हैं, जो ज़ाहिर है दो मुखालिफ आरा आई हैं, तो एक आरा जो है वो मेरे ऐन मुताबिक है और मैं उसी आरा को सपोर्ट करता हूँ। और ज़ाहिर है हम सारे ताजर चूँकि उसी आरा को सपोर्ट करते हैं, हम समझते हैं कि जो प्रिस्क्राइब्ड डॉक्यूमेंटेशन है, यानी डॉक्यूमेंटेशन तो हर कोई करता है। आप किसी भी मोहल्ले, किसी दुकान, किसी बाजार, किसी मार्केट में चले जाएं, जो कारोबार कर रहा है वो अपने तरीके और अपने तर्ज पर अपना नफा नुकसान तो बना रहा है ना, बिल्कुल बना रहा है, यानी वो अपना डॉक्यूमेंटेशन तो कर रहा है। सही है। अब ये जो डॉक्यूमेंटेशन है ये वो डॉक्यूमेंटेशन नहीं है, ये डॉक्यूमेंटेशन है एक प्रेस्क्राइब्ड फॉर्म के अंदर, यानी वो तरीक़ेकार जो FBI ने मुतय्यन किया है और वो तरीक़ेकार जो मुतय्यन किया गया है वो वेस्ट से लिया गया है। यानी जैसे मेरे अभी एक मुअज़्ज़ज़ तज्ज़ियाकार ने बताया कि अमेरिका और इंग्लैंड की तर्ज का जो डॉक्यूमेंटेशन का तरीक़ेकार है उसे आप प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म में एक नकल मार के आप ज़मीनी हक़ाइक़ के बिल्कुल बरक्स आप अपना वो उनको कहते हैं ताजरों को कि ये करें, तो वो कैसे करेंगे? वो तो कर ही नहीं सकते। मसला ये है कि आप जो हैं थोड़ा सा इस बात को अंडरस्टैंड करें कि आपने जब IMF के साथ मुआहदा किया तो उस मुआहदे में आप भूल गए कि आप जो शराइत तय करने जा रहे हैं वहाँ एक दूसरी पार्टी भी है, ताजर, जिन पर इन शराइत ने इम्प्लीमेंट होना है। क्या आया वो इन शराइत को उठाने की, उसका बार और उसका वज़न उठाने की सलाहियत रखते हैं? आपने इस बात का अंदाज़ा ही नहीं किया और फिर आपने एक मुआहदा कर लिया। अब जब आपने मुआहदा कर लिया, आप इस मुआहदे से पहले हमें बताते कि भाई हम जो हैं वो इसके लिए तैयार हैं कि नहीं है, हमारी ताजर तंजीमों से मशावरत करते, आप हमारे चैम्बर्स और फेडरेशंस को एतमाद में लेते, किसी को आपने एतमाद में नहीं लिया। इसका मतलब क्या है कि हमारी फेडरेशंस का जो वजूद है वो बिल्कुल ही नहीं होना चाहिए। जब उनसे कौमी सतह पर मशावरत ही नहीं करनी तो हमें फिर ऐसी तंजीमों की ज़रूरत क्या है? हमारे चैम्बर्स जिनके साथ आपने मशावरत ही नहीं करनी तो फिर इन चैम्बर्स को भी बंद कर दें। हमारी जो ताजर तंजीमें हैं, जो अंजुमन आए ताजरान है, जो रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड सेक्टर का मजमुआ है, अगर उनको बुलाकर आपने जो है ऑन बोर्ड नहीं लेना तो फिर इन पर भी बैन लगा दें। ओ भाई, बात यह है कि जब हमसे आपने पूछना ही नहीं और आपने खुद ही वो फैसले कर लेने हैं और आपके दिमाग में अपना एक तस्वर है डॉक्यूमेंट करने का इकॉनमी को, और बिल्कुल मैं इनकी बात से इत्तफाक करता हूँ कि ये जो डॉक्यूमेंटेशन है ये अननेसेसरी है, इररेलेवेंट है आपकी टैक्स कलेक्शन के साथ। इसका टैक्स कलेक्शन से भी ताल्लुक कोई नहीं है। एक लॉजिकल स्टेटमेंट यहाँ पर कि जो फरीक थे उनको ओरिएंटेशन क्यों नहीं किया, उनको ऑन बोर्ड क्यों नहीं लिया गया? पाकिस्तान में फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, फिर वो चेम्बर्स और ये सारी IMF से मुज़ाकरात, आपने जो प्रोग्राम लिया है वो सिर्फ $6 अरब का है, लेकिन ये $6 अरब आपकी मईशत के ऊपर कितने भारी पड़ रहे हैं, ये सबसे बड़ा सवाल है। एक छोटे से ब्रेक, और इस ब्रेक के बाद इसी सवाल का खोज लगाने की कोशिश करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। डॉक्टर इकराम उल हक साहब, जाते जाते सवाल एक छोड़ के गया था कि IMF $6 अरब का कर्जा हमें कितना महंगा पड़ सकता है इस्लाहात के नाम पर और उस स्प्रिट के नाम पर जिसका इस वक्त बात की जा रही है। दूसरा ये कि IMF इस वक्त हमारे ऊपर है, FATF के अंदर हम फंसे हुए हैं, तो ये डॉक्यूमेंटेशन की जो ड्राइव है, हुकूमत की कितनी बड़ी मजबूरी है इस वक्त ये करना? जब IMF के साथ देते हैं तो फिर आपसे जिस तरह की पॉलिसी की पोजीशन करते हैं वो तो मारूजी हालात नहीं देखते, वो उनके स्टैंडर्ड अगर आप यूरोप के उससे लेते हैं तो वहाँ आपने देखा कि लोगों की फ्री एजुकेशन भी है, हेल्थ की फैसिलिटीज भी मौजूद है, जैसे मैं पहले कह रहा था यूनिवर्सल पेंशन भी है। तो आप कैसे का पे कर सकते हैं? यहाँ की रियासत जो है वो टैक्सेस की बात तो बहुत करती है, मैं जैसे अभी डॉक्टर कैसर बंगाली साहब ने फरमाया, तो आप एक्सपेंडिचर साइड पर जो बैग हमारे यहाँ तरक्याती अखराजात को जोड़े, इसके अलावा जो इनकी अयाशियाँ हैं जो बड़े बड़े आप यहाँ कर हैं
بڑے بڑے آپ کے یہاں بہت ہیں جو بڑے بڑے آپ کے یہاں جو ہے گھر ہیں ان کی جو ہے وہ ٹیکس پیئر منی سے پیسہ نہیں چاہتا. اگر آپ ان کو ٹیکس نہیں کر دیتے ہیں اور ان کے اوپر پیسہ خرچ کرتے ہیں تو وہ بھی فور ڈوئنگ آف ٹیکس ہے. آپ ذرا اکنامک سروے اٹھا کر دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہاں ٹیکس ایکسپیکٹر کے اوپر آپ نے اتنا ٹیکس چھوڑا ہے پچھلے 10 سال میں جتنا سے کم پیسہ بہت آپ کو لینے کی ضرورت نہ پڑتی. تو اگر آپ کمپیئر کریں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کنٹری کے اندر یہ جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ یہ محض ایک پروپیگنڈا ہے کہ تاجر ٹیکس ادا نہیں کرتے تھے. آپ سیکشن اٹھا کر دیکھ لیجیے 236 آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کے اوپر نہ صرف یہ کہ بجلی کے ساتھ بہت ہیوی انکم ٹیکس کیا جاتا تھا, اس کے علاوہ بینکنگ ٹرانزیکشن کے اوپر بھی ان سے ٹیکس کیا جاتا تھا. تو ان کی ذرا فکر اٹھا کر دیکھ لیجیے اور پھر آپ کو مراد ترخواست جو ایس آر کے ذریعے فور ڈوئنگ آف ٹیکس کا ذمہ دار کون تھا, وہ تو 3 پچھلے پروگراموں میں کرنا لیا ہے, اس سے کہیں زیادہ آپ نے ٹیکس ایگزمپشن کیوں نہیں دی ہے. ذرا ان کو بھی آپ تک جو ہے نشاندہی فرما لیجیے, پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ معیشت تک دبائیں گے تو اس کا کتنا ہاتھ ہے. اور جیسے ہم بار بار عرض کر رہے ہیں کہ اگر آپ معیشت کو فروغ دیں گے تو ٹیکس اس کا ویسے ثمر ہے آپ کو اس سے زیادہ آ جائے گا. مگر آپ چاہتے ہیں کہ ٹیکس کے نظام سے آپ کو معیشت کو بھی تباہ کر دیں, لوگوں کے روزگار کو تباہ کر دیں, تو یہ کون سی حالت ہے, یہ کون سا IMF کا پروگرام ہے جس کی تاریخ میں بیٹھ کر ہم دن رات جو ہے قصیدے پڑھتے ہیں. یہ تباہی کا ایک جو ہے وہ رکھتے ہیں اس پوائنٹ کو رکھتے ہیں عتیق صاحب کی طرف. عتیق صاحب, یہ صورتحال ہے اس وقت, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر کی جو اکنامک ایڈوائزری ٹیم اتنے جید اور اتنے سیزنڈ اور اتنے ایکسپیرینسڈ اس میں لوگ جو کہ اس میں شامل ہیں, یہ آسٹیرٹی کی طرف نہیں کہا جا رہا, اور یہ مطلب اکانومی جس طریقے سے جمود کا شکار ہو رہی ہے وہ نہیں دیکھا جا رہا؟ عمران, دس از اے ویری انٹرسٹنگ کوشچن, بہت اچھا لگا. لیکن آپ کو ایک بات بتاؤں, بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ جب اکنامک کونسل اور اکنامک ایڈوائزری باڈی بنی تو آئی واز دا ہیپیسٹ پرسن ٹو سے دیٹ یہ اکنامک ایڈوائزری کونسل کو پرائم منسٹر ہیڈ کریں گے, اور جب وہ ان کو ہیڈ کریں گے تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ مہینے میں 2 بار اس کی میٹنگ ہوگی, اور پہلے کبھی ایسا نہیں ہو کہ پرائم منسٹر اس کو ہیڈ کرتے. لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کی میٹنگ 6 مہینے ہو گئے نہیں ہو رہی, اور یہ جب میٹنگ نہیں ہو رہی تو اس کی وجہ سے کیا ہو رہا ہے کہ کئی فیصلے عجیب و غریب قسم کے ہو رہے ہیں, جس میں آپ دیکھیں کہ ہمارے پاس اکنامی کا کوئی روڈ میپ نہیں نظر آ رہا. ایسا لگ رہا ہے کہ اکنامی جو ہے, جیسے کہ قیصر بنگالی صاحب اپنے آرٹیکلز میں کہتے ہیں کہ گیمبلنگ اکنامی بن گئی ہے, اکنامی از آن چانس, جیسے لگ رہا ہے کہ ہم رولر کوسٹر میں بیٹھ کے ایک مڈ میں دھکیل دیے گئے. یہ ساری چیزوں کا خمیازہ صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے جب گورنمنٹ and authorities and the masses and the business community, یہ ڈیولپ نہیں ہو رہا کسی طرح. اس کو بہت زیادہ ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے. اگر یہ اور اس کا اسپیئر بڑھتا جائے گا تو یہ بہت ہولناک صورتحال اختیار کرے گا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیکن حکومت آپ سے متفق نہیں ہے. جو حکومت ہے, میں ذرا اس طرف بھی آنا چاہ رہا ہوں. جناب, حکومتی دعوے اس وقت معیشت پر حکومتی دعوے اور زمینی حقائق, زمین آسمان کا اس میں فرق ہے. حکومت جو دعوے کر رہی ہے, حکومت یہ دعوے کر رہی ہے کہ معیشت جو ہے وہ استحکام کی جانب گامزن ہے. حکومت دعوے کر رہی ہے کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے اس میں کمی ہوئی, کبھی بھی ہوئی ہے, بٹ ایٹ واٹ کاسٹ, یہ بھی ڈسکس کر لیتے ہیں. بیرونی سرمایہ کاری میں اضافہ بھی ہوا ہے, حکومت کا یہ بھی کلیم ہے. بجٹ خسارے میں کمی کا سلسلہ جاری ہے. ترسیلات زر میں اضافے کا رجحان جاری ہے. اسٹاک مارکیٹ تیزی کی طرف ہے. شرح تبادلہ میں استحکام دیکھا جا رہا ہے, اور زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. یہ حکومت جو ہے وہ کلیم کر رہی ہے. ناقدین جو ہے اس کے اوپر ان کی رائے یہ رکھتے ہیں کہ جناب برآمدات بڑھائے بغیر آپ نے درآمدات میں ڈراسٹکلی کمی کر دی, اور جس کے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ کی معیشت جو ہے وہ جمود کا شکار ہے. اور موٹا اگر بتاؤں تو سروسز اور انکم اکاؤنٹ میں تقریباً $60 کروڑ کا خسارہ ہے, اور معاشی سرگرمیاں اس وقت جمود کا شکار ہے. نمبرز جولائی اور اگست کے جو نمبرز ہیں, پروڈکشن نمبر وہ آپ کے سامنے بتاتا چلوں. ایل ایس ایم گروتھ, بڑی صنعتوں کی جو پیداوار ہے اس میں 6% کمی ہوئی ہے. آٹوموبائل سیکٹر کی گروتھ میں 30% جو ہے وہ کمی ہوئی ہے. فوڈ اینڈ بیوریجز کی نمو میں 13% کمی ہوئی ہے. پیٹرولیم مصنوعات کی پیداوار میں 18%, ان کی ڈیمانڈ میں 18% کمی. آئرن اور اسٹیل کی پروڈکشن میں 18% کمی. سیمنٹ اور کیمیکل کی پیداوار میں بھی 5% کمی ہوئی ہے. ڈاکٹر قیصر بنگالی صاحب, اب حکومت جو ہے وہ کلیم کر رہی ہے
ہے کہ ہم معاشی استحکام کی طرف ہیں, اکانومی جو ہے وہ ٹرن اراؤنڈ کر چکی ہے, ہمارے پرائم منسٹر, ہمارے مشیر خزانہ تو یہی باتیں کہہ رہے ہیں, پھر چیزیں مختلف ہیں, اکانومی جو ہے وہ جمود کا شکار ہے, آخر ہم کھڑے کہاں پہ؟ بڑا کنفیوژن ہے ڈاکٹر صاحب. جی, استحکام اگر ہمیں دیکھنے کو ملے گا تو وہ بحران میں استحکام ملے گا. بحران کنسولیڈیٹ ہوگا, بحران مضبوط ہوگا, معیشت تو مضبوط نہیں ہو رہی ہے. سارے اعداد و شمار دوسری طرف ہمیں دکھا رہے ہیں. بیانات حکومت جو مرضی دیں, بیانات آئی ایم ایف کے جو یہاں نمائندے بیٹھے ہیں وہ بھی جو مرضی دیں, لیکن جو اعداد و شمار ہے روزانہ کے طور پہ خبریں آ رہی ہے کہ ٹیکس ریونیو ٹارگیٹس میٹ نہیں ہوئے ہیں, مینوفیکچرنگ کا آؤٹ پٹ گر گیا ہے. تو یہ کس قسم کی ہمیں کہانیاں سناتے ہیں. سر وہ کہہ رہے ہیں فورن انویسٹمنٹ 137% بڑھ گئی ہے, یہ اور اس کے اندر بڑھی ہے, قوم کو یہ بھی تو بتائیے. اس پہ جی میں اس پہ تھوڑی تفصیل بتاؤں کہ فورن انویسٹمنٹ کی ڈیفینیشن جو ہے وہ ایک تو یہ ہوتی ہے کہ آ کے کوئی کارخانہ لگائے, روزگار پیدا کریں, اس سے ایکسپورٹ جنریٹ کریں. ایک یہ ہے کہ ہاٹ منی لائیں اسٹاک مارکیٹ میں یا کہیں منی مارکیٹ میں لے آئے پیسے, یہ بھی فورن انویسٹمنٹ ہے. یہ انہوں نے جو انٹرسٹ ریٹ اتنا بڑھایا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ دانستہ طور پہ انہوں نے بڑھایا ہے انٹرسٹ ریٹ. وہ جو بین الاقوامی انویسٹرز ہیں, جو جواری ہے, گیملرز ہیں, وہ اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں. وہ لائے ہیں پیسے, بڑے ہائی ریٹ پہ انٹرسٹ ارن کریں گے, اور پھر جس وقت یہ بلون برسٹ ہونے لگے گا پیسے لے کے چلے جائیں گے. یہ 2007 میں ہو چکا ہے شوکت عزیز کی سربراہی میں. یہ پھر یہ ہو رہا ہے. یہ جو فورن ایکسچینج کا انفلو ہے یہ بالکل ہاٹ منی ہے. یہ کلک آف دا ماؤس سے آیا اور کلک آف دا ماؤس سے چلے جائے گا. اور یہ اس کی جو فائدہ ہے وہ ہائی انٹرسٹ ریٹ کا فائدہ غیر ملکی جواری جو فائنینشیل اسپیکولیٹرز ہیں یہ اٹھائیں گے. پاکستان اس کی قیمت ادا کرے گا. ڈاکٹر اکرام الحق صاحب, آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ مطلب جو ہمارے انسٹرومنٹ ٹی بلز 3, 6, 9, 12 مہینے کے لیے, بہت ہی شارٹ ٹرم کے لیے یہ فورن انویسٹمنٹ آ رہی ہے, آتی اگر یہ پی آئی بی کے اندر 3 سال کے لیے, 5 سال کے لیے, 10 سال کے لیے, 15 سال کے لیے, 20 سال کے لیے, تو کم از کم آپ کے پاس ایک اچھا وہ تھا. یہ اتنا شارٹ ٹرم کے اندر, اور یہ ایجپٹ کا ماڈل جو فالو کیا جا رہا ہے یہاں پر پاکستان میں, آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ پاکستان کو سرو کر پائے گا؟ نہیں, دیکھیے یہ تو ریسیپی فار ڈیزاسٹر ہے. ابھی ڈاکٹر فیصل بنگالی نے بھی اس پہ روشنی ڈالی ہے. میرا یہ سوال ہے کہ جو ہمیں پکچر روزی پیش کر رہے ہیں کہ اس کے بعد استحکام ہوگا اور ہم کہیں کے کہیں پہنچ جائیں گے, تو اس سے بھی نہیں ہوا. دراصل یہ ان کا ایک طریقہ کار ہے کہ وہ کس طرح سے یہاں ہماری مارکیٹس کے اندر آ کر ہائر ریٹ آف انٹرسٹ رکھ کے سارا پیسہ. مجھے بتائیے کہ کون سی دیر پا انڈسٹری لگ گئی ہے جو آپ کے ہاں جو آنے والے دنوں میں بہت ہی روزگار پیدا کرے گی, جو آنے والے دنوں میں آپ کے ہاں ٹیکنالوجی کا اثر ہوگی. آپ کہاں کھڑے ہیں؟ آپ دیکھ لیجیے کہ پاکستان کے اندر تو سوائے امپورٹ اورینٹیڈ اکانومی کے پہلے انہوں نے کچھ نہیں کیا. اب ان کا یہی منصوبہ ہے کہ جو تھوڑی بہت جان ہماری لوکل انڈسٹری میں رہ گئی تھی یا تاجروں میں جو رہ گئی تھی اس کو بھی ٹیکسی سے تباہ کر کے اس کو کھلی منڈی کے طور پہ پاکستان کو استعمال کیا جائے. اور آئی ایم ایف ورلڈ بینک بھی آتی ہے کہ ان کی جو چہیتی وہاں پہ مسائل نیشنل ہے وہ یہاں لوٹ مار کریں, اور وہ چیزیں جو ہمارے یہاں پہلے کاٹیج انڈسٹری میں بنتی تھی جن سے آپ دیکھ لیجیے چین کی ہوائی پر ہم پہنتے ہیں, ہماری انڈسٹری ساری ہوئی. اس کے بعد جو آپ کی ویلیو ایڈیڈ گڈس ہیں وہ بجائے یہاں تیار ہوتی ہیں, وہ باہر سے آتی ہیں, چاہے آپ کے یہاں وہ اپنا بھی سیکٹر ہو, اور اس کے نتیجے میں بڑا پیسہ یہاں سے نکل کر کی جیبوں میں چلا جاتا ہے. تو یہاں ٹیکنالوجی ٹرانسفر کرنے کو تیار نہیں ہے, یہاں پہ وہ چیزیں مینوفیکچر کرنے کو نہیں ہے. آپ کو موبائل باہر سے امپورٹ کرنے کو تیار ہے. آپ مجھے بتائیں کہ پچھلے ہی سالوں میں ہم نے بہت سی موبائل مینوفیکچرنگ کی انڈسٹری لگائی ہے جس سے کہ یہاں کی ڈیمانڈ بھی پوری ہوتی, اور ہم اس کو رکھتا ہوں سر. اگر آپ کو نہیں میر صاحب کی طرف, نہیں میر صاحب اب ظاہر ہے آپ کے مسائل, نہیں میر صاحب آپ کے مسائل ظاہر ہے کہ اس وقت آپ اس میں لگے ہوئے, لیکن بات یہ کہ ایک آئیڈیل سچویشن تو یہ ہوتی کہ پاکستان ایک انڈسٹریل
कंट्री होता, रादर कि हम इंडस्ट्री की तरफ तो नहीं गए, हम ट्रेडिंग स्टेट बन गए और उसमें ये सूरत हाल है ना। पिछले ये जो पॉलिसीज हैं इनके नतीजे में पाकिस्तान में कारोबार रहा कितना, अगर कारोबार, क्योंकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंडेक्स जो है वो पाकिस्तान उसमें 28 दर्जे बेहतर हुआ, तो आपको ऑन ग्राउंड लग रहा है कि कुछ वाकई ऐसी बेहतरी हुई होगी या वो रिफ्लेक्ट हो रही है ग्राउंड रियलिटी में? देखें जी, ये हुकूमत जो है ना जी, ये कह रही है जी हमने आपसे डॉक्यूमेंटेशन करवानी है। डॉक्यूमेंटेशन का मतलब क्या है? कागजी कार्रवाई। तो कागजी कार्रवाई जो है ना, ये जो अभी आपने अपना मुझे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का जो अपना इंडेक्स बताया, ये भी एक कागजी कार्रवाई है। और अपना अमली सूरत हाल ये है कि कारोबार जो है नहीं, ये एक इंटरनेशनल इंडेक्स है मेरे भाई, ये एक इंटरनेशनल इंडेक्स है, वहां की चीजें थोड़ी बहुत इंटरनेशनल इंडेक्स जो होते हैं ना जी, ये इंटरनेशनल इंडेक्स जो होते हैं ये भी किसी ना किसी कुव्वत के ज़ेर असर होते हैं और ये सारे निज़ाम ऐसे ही चल रहे होते हैं और ये पूरी दुनिया, ये तमाम चीज़ें सियासत ही के गिर्द घूमती हैं। हमें भी इतनी समझ है और ये तमाम चीज़ें फैब्रिकेटेड ही होती हैं, हमें इनकी किसी चीज़ पर कोई एतमाद और एतबार नहीं है। देखा ना जी, यहाँ पर तो सूरत हाल ही अजीब है। आप कह रहे हैं कि जी कारोबार जो है वो बहुत बेहतर हो गया, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस हो गई है। आपका मुझे बताएं, आपका रेवेन्यू कलेक्शन जो है क्या वो पूरा हुआ है टारगेट जो आपका इस क्वार्टर का था? मेरे पास अभी फिगर्स मौजूद हैं, अगर उसमें से सेल्स टैक्स और उसमें रिफंड्स के फिगर्स निकाल दिए जाएं जो इन्होंने टैक्स इकट्ठा किया है, तो पिछले साल के क्वार्टर से ये 6% नीचे हैं। ये तो अदादो शुमार का हेर फेर और चक्कर चला के जो है ना जी ये सारी बातें करते हैं और हमें समझ ये नहीं आ रही कि सबसे ज़्यादा दबाव का शिकार हमारा रिटेल सेक्टर है। उसकी बुनियादी वजह ये है, देखें लोगों की डिस्पोजेबल इनकम कम हो गई है, बिजली गैस ये वो चीज़ें, आमदनी बढ़ी, इन चीज़ों की कीमतें बढ़ी हैं। जब ये सारी चीज़ों की कीमतें बढ़ी हैं, जब डॉलर की कीमत आपने अभी खुद बताया 35 से 40% डिस्काउंट रेट, महंगाई वक्त की थोड़ी कमी है, वक्त की थोड़ी कमी है, लेकिन हम IMF को ये भी लिख के देके आ गए हैं कि हम इस प्रोग्राम के बीच में वैट के ऊपर भी जाएंगे, वैल्यू एडिड टैक्स के ऊपर। आज तो शनाख्ती कार्ड का इतना बड़ा फड्डा खड़ा है, वैट के ऊपर क्या कैसे जाएंगे हम? वैट पर ये जाएंगे तो पहले वैट के लिए हमारे साथ बैठकर उसकी कोई मोडेलिटीज तय तो करें ना। कोई बात नहीं, टैक्स नेट को बढ़ाना, टैक्स नेट में जाना, डॉक्यूमेंटेड होना, ये तो कोई बुरी बात नहीं है ना। हम तो, हमारा तो रोना ये है कि हमें हमारे साथ बैठ के उसका तरीकेकार बना लो कि कैसे जाना है। अब तो हम उम्मीद रखें कल आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं, उम्मीद रखें कि बैठ के और कुछ गुफ्त शनीद होके, मुज़ाकरात होके कोई अच्छी खैर की खबर आएगी। देखें जी, मुझे खानों से और इस हुकूमत से कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि इनका माइंड सेट है कि ताजर चोर है, सारा मुआशरा चोर है, सियासतदान चोर है। ये तो चोरी का एक नैरेटिव लेकर निकले हैं। ये जब मुल्क से बाहर जाते हैं तब भी ये अपनी कौम को चोरी के तौर पर बताते हैं, ये चोरों की कौम है, ये सारे डाकू हैं, ये करप्ट हैं। तो मैं तो इस हुकूमत से किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं रखता, लेकिन फिर भी बड़ी हार्ड लाइन इस वक्त जाहिर है कि ये स्टेक होल्डर है और जिस मुसीबत और परेशानी में वो इमरान, बड़ी अच्छी बात आपने की, वो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट, वो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट जून से पहले की है। जून के बाद तो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत ही ज्यादा हंगामी सूरत हाल में पहुंच गया। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हुकूमत ने जिस तरीके से क्लेम किया, प्राइम मिनिस्टर के ट्वीट्स उसके ऊपर आए और हमारी जो आपके एडवाइजर इत्तलात जो है मुशीर इत्तला, उनका ट्वीट उसके ऊपर आया, पूरा ओन किया। इमरान, मुझे इजाजत दीजिए, मैं आ रहा हूं कि इस वक्त तो इन्वेस्टर्स के लिए पाकिस्तान में बहुत शॉकिंग कंडीशंस है और इस शॉकिंग कंडीशन का सबसे बड़ा जो मामला है वो आपका इंटरेस्ट रेट का बढ़ाना है। आप क्या इतने बड़े इंटरेस्ट रेट पे इन्फ्लेशन भी इतना ही बड़ा है। जब इन तमाम चीजों को आप देखते हैं तो आप ये देखें कि पॉवर्टी लेवल आपका मजीद बढ़ता जा रहा है, आपकी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती जा रही, रोजाना आप 3-4 हजार लोगों को ले ऑफ कर रहे हैं। इसकी रीजन क्या है? इसकी रीजन यही है कि एक्सेस टू फाइनेंस नहीं है, कॉस्ट ऑफ बोरिंग बहुत महंगा है। उसमें तो आप गिरे, एक्सेस टू फाइनेंस में आप गिरे, वो नीचे आया है। और आपका दूसरा जो आपके स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस हैं, दूसरा मैं आपको कॉस्ट ऑफ कंज्यूमर फाइनेंसिंग जो है वो भी बहुत महंगी हो गई। मैं मिसाल देके कहता हूं, किसी के पास गाड़ी नहीं है तो वो फाइनेंसिंग कराता है 12 लाख की। अब इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से वही गाड़ी उसकी 14-15 लाख की हो गई, वो मुस्तकिल पे किया जा रहा है। तो आप तो कह रहे हैं कि आप घरों देंगे, यहां तो जिसके पास घर है वो अपनी किस्तें नहीं पे कर पा रहा है, इंटरेस्ट रेट बढ़ा के आप उसकी किस्तें बढ़ाते जा रहे हैं। एक अजीब मुसीबत ये पाया कि इस वक्त है कवा के कुछ नजर नहीं दे सकते,
ہیں کواکب کچھ نظر آتے ہیں کچھ. ظاہر ہے کہ صورتحال اسی بیچ میں اس کو بہتر کرنا ہے اور یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں اور اس ملک کی معاشی ترقی سے ہی ہماری اپنی ترقی جو ہے وہ کنڈیشن ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر قیصر بنگالی صاحب, ڈاکٹر اکرام الحق صاحب, نعیم میر صاحب اور عتیق صاحب, آپ تمام حضرات کا بہت بہت شکریہ. ناظرین انشاءاللہ اب پاکستان اکانومی واچ کے جو اگلا ایڈیشن ہوگا وہ آنے والے پیر کو ہوگا. تب تک اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.